नमाज फजर के बाद एक सूरत पढ़ने वाला 3 दिन में करोड़पति बन जाता है। ये वजीफा बड़ी मुश्किल से मिला है। बिल्कुल एक सच्चा और मुस्तनद वजीफा है। बेशक आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज जिस खास तस्बीह का अमल मैं आपको बताने लगा हूँ, ये अल्लाह पाक का एक बहुत ही मुबारक नाम और एक बहुत ही प्यारी सूरत है। और फजर के बाद जब कोई मेरा भाई या मेरी बहन इस तस्बीह को पढ़ लेगा और 3 दिन तक ये अमल मुसलसल कर लेगा, यानी बगैर किसी दिन का नागा किए हुए, यानी किसी को आपने नागा नहीं करना, और मुस्तकिल मिजाजी से 3 दिन में अगर आपको 300 करोड़ भी अगर चाहिए हो तो इंशाअल्लाहुल अजीज अल्लाह पाक अपने फजल और अपने करम के सदक़े तुफैल आपको इस वजीफे को पढ़ने की बरकत से बिल्कुल अता फरमा देगा। मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है कि आपको हर चीज मिलेगी। ये बड़ी ही मुजर्रब अमल है और बड़ा ही खास अमल है। नाज़रीन किराम, जब बंदा अपने अल्लाह पाक से मोहब्बत करता है, अल्लाह पाक उसको जरूर अता फरमाता है। अल्लाह पाक इसको इतना अता कर देता है कि इसको फिर किसी चीज की कमी नहीं रहती। ये बात तो सब ही जानते हैं कि इस दुनिया की मोहब्बत और इस दुनिया के लोग जो रिश्तेदार हैं, दोस्त अहबाब, ये कुछ भी नहीं। अगर हमारा रिश्ता अल्लाह पाक से मजबूत है, मजबूत तर हो जाए, तो फिर ये सारी की सारी चीजें खुद ब खुद हमारे हाथों में आ जाती हैं। जब बंदा अल्लाह से मोहब्बत करता है तो अल्लाह ताला की सारी मखलूक भी इस बंदे से बेपनाह मोहब्बत करती है। ये सिर्फ अल्लाह से मोहब्बत करने का फायदा होता है। और अगर बंदा अल्लाह ताला को छोड़कर इसकी बनाई हुई मखलूक से मोहब्बत करता है तो वो मखलूक इससे हमेशा धोखा दही करती है। फिर वो मखलूक से गिले शिकवे भी करता है कि मेरे साथ ये हो गया है, इस बंदे ने तो मेरे साथ ज्यादती कर दी है, फला बंदे ने ये कर दिया, ये नहीं होना चाहिए था। तो भाइयों और बहनों, हमेशा अपने अल्लाह पाक से ही मोहब्बत करो। सारी दुनिया आपकी हो जाएगी, हर चीज आपकी हो जाएगी। और किसी को हकीर मत समझो, किसी को भी बुरा मत समझो, और अल्लाह ताला की रहमत पर भरोसा रखो। कहा जाता है कि एक बार हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि समंदर की तरफ जाओ, वहाँ 3 कश्तियां डूबने वाली हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फौरी हुक्म इलाही की तामील करते हुए समंदर की जानिब चल दिए। साहिल पुरसुकून था। बहुत दूर से एक कश्ती आती हुई दिखाई दी जो आहिस्ता आहिस्ता साहिल की तरफ बढ़ रही थी। अभी वो किनारे से कुछ ही फासले पर थी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आवाज दी, एक कश्ती वालों, अल्लाह का हुक्म आने वाला है, होशियार रहना। उन्होंने जवाब दिया, आप जानते हैं कि अल्लाह के हुक्म को कोई नहीं टाल सकता। हम तो उस बंदे के ही और अल्लाह पाक के हुक्म के ही मोहताज हैं, और जो हुक्म इलाही के पाबंद हैं। कश्ती वाले अभी ये बात कर ही रहे थे कि अचानक एक मौज उठी और कश्ती डोलने लगी। सवार अपने आप को बचाने की कोशिश करने लगे। इतने में एक और जबरदस्त मौज आई और कश्ती को अपने साथ बहाकर समंदर की तह में ले गई। थोड़ी देर में एक और कश्ती नजर आई तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें भी खबरदार किया और कहा कि जरा मोहतात होकर आना। उन्होंने भी पहले वालों की तरह जवाब दिया कि जो कुछ होना है होकर रहेगा। कश्ती को किनारे की तरफ लाते रहे, यहाँ तक कि साहिल के करीब आते आते ये कश्ती भी डूब गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह की हिकमत के बारे में सोचों में महूल थे कि उन्होंने एक तीसरी कश्ती आती दिखाई दी। आपने हस्बे सबक इस कश्ती वालों को भी नसीहत की कि देखो अल्लाह का हुक्म आने वाला है, अपने गुनाहों की माफी मांगते हुए इस तरह मोहतात होकर आओ। उन्होंने जवाब में कहा कि ए अल्लाह के नबी, जिस तरह आप सच्चे हैं, अल्लाह का हुक्म भी अटल है, इसे कोई नहीं बदल सकता, लेकिन अल्लाह की रहमत भी तो है, आप उसकी रहमत से क्यों मायूस हो। लिहाजा हम अल्लाह की रहमत पर भरोसा करके आ रहे हैं और वो अपनी रहमत के सदके हमें जरूर अमन व अमान और अमन व सलामती के किनारे पर पहुंचा देगा। कश्ती वालों का ये जवाब सुनकर
حضرت موسیٰ علیہ السلام خاموش ہو گئے۔ جب کشتی بحفاظت کنارے آ لگی تو اللہ کے پیغمبر سوچنے لگے، اللہ نے 3 کشتیاں ڈوبنے کا حکم ارشاد فرمایا تھا، 2 تو ڈوب گئی لیکن تیسری سلامتی کے ساتھ کنارے آ گئی، یہ کیسے بچ گئی؟ ارشاد باری تعالیٰ ہوا، اے موسیٰ آپ نے سنا نہیں کہ تیسری کشتی والوں نے کیا کہا؟ انہوں نے میرے حکم کو تسلیم کیا تھا، میری رحمت کو آواز دی تھی، اس پر توکل اور بھروسہ بھی کیا تھا، تو اس لیے یہ کشتی میری رحمت کے طفیل بچ گئی۔ کیونکہ جو بھی میری رحمت کے دروازے پر آ کر صدا دیتا ہے میں اسے نا امید نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ عالم اور محفوظ ہے کہ جب اللہ نے مخلوقات کو پیدا فرمایا تو عرش پر لکھ دیا میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ان دکھ تکلیف اور مصیبتوں سے بہت تک چکا ہوں، تو انسان کی تسلی کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی سورۃ الزمل کی آیت نمبر 53 میں فرمایا کہ اے اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ ناظرین و کرام، کسی بھی انسان کو اپنے سے کمتر یا حقیر نہ سمجھو، کیونکہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا ہے اور ہر کسی میں کوئی نہ کوئی خوبی اور کوئی نہ کوئی کمی ضرور ہوتی ہے۔ ہر کسی کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی یا پھر صلاحیت ضرور ہوتی ہے جو اسے دوسروں سے ممتاز کرتی ہے۔ کسی کو بھی اپنے سے کمزور یا کمزور تک مت سمجھو۔ اور دوسری چیز جو میں نے بتائی ہے وہ بے اللہ پر بھروسہ، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ محبت کرتا ہے تو حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو بلا کر فرماتا ہے کہ میرے فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، پس تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر جبریل علیہ السلام اس سے محبت کرتے ہیں اور آسمان میں منادی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں شخص سے محبت کرتا ہے، تو پس تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر آسمان والے فرشتے اس سے محبت کرتے ہیں، اس کے بعد زمین والوں کو دلوں میں اور وہ مقبول کر دیا جاتا ہے۔ اور جب اس کے برعکس اللہ تعالیٰ کسی آدمی سے ناراض ہوتا ہے تو جبرائیل علیہ السلام کو بلا کر فرماتا ہے کہ میں فلاں بندے سے ناراض ہوں یا بغض رکھتا ہوں، پس تم بھی اس سے بغض رکھو۔ پھر وہ بھی اس سے بغض رکھتے ہیں۔ پھر آسمان والوں میں منادی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلاں شخص سے ناراض ہے، وہ اس کو برا کہتا ہے، تو تم بھی اس سے برا کہو، اور وہ بھی اس سے بغض رکھتے ہیں۔ اس کے بعد زمین والوں میں اس کی دشمنی جم جاتی ہے، یعنی زمین پہ بھی اللہ کے جو نیک بندے یا فرشتے ہیں وہ اس کے دشمن ہی رہتے ہیں۔ تو ناظرین، اللہ سے محبت کرو، اگر تم دنیا آپ کے لیے آسان ہی آسان ہو جائے گی۔ آپ کی زندگی میں جتنی بھی پریشانیاں ہیں، جتنی بھی مشکلات ہیں، رنج و غم ہیں، وہ سب انشاءاللہ العزیز ہر چیز گویا سارے آسمان، سارے چرند، سارے پرند، حتیٰ کہ آپ کے اپنے بچے، آپ کی بیوی، آپ کے ہر بہن بھائی یا رشتہ دار سب آپ سے محبت کرنے لگیں گے۔ تو لہٰذا اللہ سے محبت کرو، اللہ سے دشمنی مت کرو، کیونکہ میرے رب نے اگر اعلان برات فرما دیا تو گویا کوئی بھی شخص آپ کو بچا نہیں سکتا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، ہم لوگ اپنے وظیفے کی طرف آتے ہیں، اور جو کچھ بھی پیچھے میں نے بیان کرا وہ سب بے حد ضروری تھا۔ تو لہٰذا آگے چلتے ہیں، اور سب سے پہلے آپ لوگوں نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کو 3 بار پڑھ لینا ہے، یعنی کہ 3 بار آپ لوگ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے اور 3 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے۔ اس کو بعد آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی کون سا؟ نماز والا پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک
अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। और जब आपने दुरूद इब्राहिमी को भी 11 बार या 7 बार पढ़ लिया, उसके बाद आप लोगों ने सूरतुल इखलास को यानी कि कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, इसको 41 मरतबा पढ़ना है। सूरतुल इखलास को 41 मरतबा पढ़ेंगे। उसके बाद 101 मरतबा अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम या समीउ या समीउ या समीउ, इसको पढ़ेंगे। उसके बाद आप लोगों ने अल्लाह पाक का दूसरा नाम पढ़ना है या वासिउ या वासिउ, इसको आप लोग 100 मरतबा पढ़ेंगे। या वासिउ का मतलब है वसीयत देने वाले। ये 2 तस्बीहात अल्लाह पाक के इन मुबारक नामों की पढ़ लेनी है। फिर 160 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह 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 ये पढ़नी है। उसके बाद आप लोग इंशाअल्लाहुल अजीज माल और दौलत में खूब इजाफा होगा। और अगर कोई शख्स अपना कारोबार बढ़ाना चाहता है तो उसके लिए भी ये वजीफा बड़ा ही मुजर्रब है, बड़ा ही खास वजीफा है। अल्लाह पाक इसको बहुत ज्यादा रिज्क माल और दौलत अता फरमाएगा। उसके बाद अव्वल जितना दुरूद पाक पढ़ा उतना ही आखिर में दुरूद पाक पढ़ लेंगे। तो मेरे भाइयों, जो लोग भी दुआ के लिए कहते हैं, अल्लाह पाक उन सब की नेक हाजतों को पूरा फरमाए। अल्लाह पाक उन सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमाए। अल्लाह पाक उन सब के रिज़्क़ हलाल में बेशुमार की बरकतें वुसअतें अता फरमाए। और जिन भाई बहनों के घर में या फिर रिश्तेदार में कोई भी शख्स बीमार है, उसको शिफाए कुल्ली नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व